हीट कैपेसिटी कैपेसिटी कहते हैं गुंजाइश को, कि एक सब्सटेंस जो है वो कितना हीट खुद में जमा कर सकता है या उसमें एक हीट छुपाने की कितनी गुंजाइश है। तो ये डेफिनेशन से होगा कि हीट एब्जॉर्ब बाय सिस्टम टू राइज द टेम्परेचर बाय 1 डिग्री इज़ कॉल्ड हीट कैपेसिटी। यानी एक सिस्टम है और उसमें हम हीट डाल रहे हैं और उसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस या 1 केल्विन से बढ़ जाए तो इस दौरान जितना हीट जज़ब होगा दैट विल बी नोन एज हीट कैपेसिटी, और इसके लिए यूनिट इस्तेमाल होता है जूल्स पर केल्विन या जूल्स पर सेल्सियस। ये इसमें आपको उसका यूनिट मिलेगा। अब ये हीट जब हम एक सब्सटेंस को देते हैं तो उसमें मॉलिक्यूलों की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है और इस तरह से वो हीट जज़ब होता रहता है और उनकी काइनेटिक एनर्जी जो है जब बढ़ेगी तो टेम्परेचर में ज़रूरी है कि उसमें भी इंक्रीज़ आएगा। दूसरी बात याद रखें कि हीट कैपेसिटी इज़ एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, यानी ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो डिपेंड करता है अपॉन द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। यानी 1 ग्राम है तो उसकी हीट कैपेसिटी और 2 ग्राम है तो उसकी हीट कैपेसिटी में फ़र्क होगा। जितना आप मास बढ़ाते जाएंगे उसकी हीट कैपेसिटी भी बढ़ती जाएगी। अब इस हीट कैपेसिटी को समझने के लिए उसको 2 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में हम सब्सटेंस 1 ग्राम लेंगे और मोलर हीट कैपेसिटी में हम सब्सटेंस 1 मोल लेंगे। तो अब 1 ग्राम के लिए जितना हीट चाहिए होगा कि उसका टेम्परेचर 1 डिग्री से ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए तो वो कहलाएगी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर पानी 1 ग्राम हो तो उसमें 4.18 जूल्स हीट जज़ब होता है। सो दिस इज़ द स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ऑफ वाटर विच इज़ 4.18 जूल्स पर ग्राम पर केल्विन। इसको कैलकुलेट करने के लिए आगे हम न्यूमेरिकल भी प्रैक्टिस करेंगे। तो Q इज इक्वल टू M मल्टीप्लाइड S मल्टीप्लाइड डेल्टा T। Q जो है वो हीट है, M मास ऑफ द सब्सटेंस है, S जो है वो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हो गई और T जो हुआ डेल्टा T तो वो चेंज इन टेम्परेचर हुआ। तो इस इक्वेशन से हम स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी मालूम कर सकते हैं। दूसरा मोलर हीट कैपेसिटी, जिसमें हमने 1 मोल सब्सटेंस का हीट देखना होगा कि 1 डिग्री या 1 केल्विन टेम्परेचर बढ़ाने के लिए उसमें कितना हीट जज़ब होगा या वो जज़ब कर सकता है। तो अब पानी अगर 1 मोल हो तो 1 मोल पानी के लिए 75.3 किलो जूल पर मोल केल्विन हीट चाहिए। अगर वो 1 मोल है तो इतना हीट चाहिए होगा उसका टेम्परेचर 1 डिग्री या 1 केल्विन बढ़ाने से। मोलर हीट कैपेसिटी मेजर करने के लिए वही रिलेशन है, बस थोड़ा सा उनमें फ़र्क आप खुद डिटेक्ट करें कि उधर मास ऑफ द सब्सटेंस था, इधर मोल ऑफ सब्सटेंस है। उधर S था स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इधर C है मोलर हीट कैपेसिटी। और चेंज इन टेम्परेचर, तो टेम्परेचर में जो चेंज आएगा तो ये कैलकुलेशन फार्मूला इस्तेमाल करके हम किसी भी सब्सटेंस का स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी या मोलर हीट कैपेसिटी मालूम कर सकते हैं। अच्छा, अब ये हीट कैपेसिटी या एंथैल्पी मेजर कर सकते हैं और इस मेथड को कहा जाता है कैलोरीमेट्री। अब ये कैलोरीमेट्री 2 हैं, एक है डायरेक्ट कैलोरीमेट्री और दूसरी है इनडायरेक्ट कैलोरीमेट्री। दोनों में फ़र्क इतना याद रखें कि डायरेक्ट कैलोरीमेट्री में
ہم وہ ریئیکشن کی کیلوریمیٹری کر سکتے ہیں، ان کی ہیٹ کیپیسٹی انتھالپی چینج معلوم کر سکتے ہیں جو بغیر کسی سائیڈ ریئیکشن کے ہوتے ہوں، وداؤٹ سائیڈ ریئیکشن. فار ایگزامپل نیوٹرلائزیشن ریئیکشن کا ہم نے ہیٹ آف نیوٹرلائزیشن معلوم کرنا ہے تو اس میتھڈ سے بہت ہی آسانی سے ہم کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی کمبسشن ریئیکشن ہو ایک آرگینک کمپاؤنڈ کا تو وہ اس ہم میتھڈ سے بہت آسانی سے کر سکتے ہیں ڈائریکٹ کیلوریمیٹری سے. ڈائریکٹ کیلوریمیٹری میں فرسٹ آف آل یہ کیلوریمیٹر یہ آپ کو ڈائیگرام دکھائی دے رہا ہے. اس میں ایک آؤٹر کنٹینر ہے اور آؤٹر کنٹینر کے بعد پھر انر کنٹینر اور آؤٹر کنٹینر کے درمیان پانی موجود ہے. دس از دیٹ واٹر. یہ واٹر ہمیں شو کرے گا کہ اندر جو ہم ریئیکشن کر رہے ہیں تو اس میں ٹیمپریچر ایبزارب ہو رہا ہے کہ ٹیمپریچر ریلیز ہو رہا ہے، اور وہ ریلیزڈ اور ایبزارب ٹیمپریچر ہمیں تھرمامیٹر شو کرے گا. اگر ٹیمپریچر ریلیز ہو رہا ہے تو تھرمامیٹر میں جو مرکری کا لیول ہے وہ اوپر جائے گا، اور اگر ٹیمپریچر ڈیکریز ہو رہا ہے تو تھرمامیٹر میں ٹیمپریچر کا لیول ڈیکریز ہوگا. تو ہم کیا کریں گے کہ جب ہم یہ ایکسپیریمنٹ شروع کریں گے تو ہم پہلے تھرمامیٹر میں جو ٹیمپریچر T1 ہے اس کو نوٹ کریں گے، اور پھر اس کے بعد جب ریئیکشن شروع ہوگا تو ریئیکشن شروع ہونے کے بعد ہم تھرمامیٹر کو دیکھتے جائیں گے اور ساتھ میں سٹیرنگ بھی کرتے جائیں گے تاکہ ہیٹ یونیفارملی ڈسٹریبیوٹ ہوتا جائے، اور اس طرح سے پھر ایک خاص لیول پہ ٹیمپریچر کڑا ساکن ہو جائے گا، رک جائے گا، اور وہ ہمارے پاس ہو جائے گا T2. تو ہم ڈیلٹا T اپنے لیے معلوم کریں گے، دیٹ از T2 مائنس T1. اور یہ معلوم کرنے کے بعد پھر ہم اپنا یہ ریلیشن استعمال کر کے اپنی ہیٹ کیپیسٹی یا ہیٹ ریلیزڈ یا انتھالپی معلوم کر سکتے ہیں. اور اسی پہ کچھ ایگزامپل اب ہم کریں گے جس سے ہمیں معلوم ہوگا کہ ہم یہ کیسے پرفارم کریں گے. اب یہاں پہ ایک ایگزامپل ہمارے پاس ہے، اور اس ایگزامپل میں ہمیں کہہ رہا ہے کہ کیلکولیٹ دی اماؤنٹ آف ہیٹ نیسیسری، یعنی کیوں آپ معلوم کریں، یہ ہم نے معلوم کرنا ہے. ٹو رائز دا ٹیمپریچر آف 11.8 مولز، یعنی N جو ہے دیٹ از 11.8 مولز آف واٹر دیا ہے H2O. فرام 25 to 100 ڈگری سیلسیس، یعنی T1 جو ہے وہ 25 ڈگری سیلسیس ہے، اور T2 یعنی ٹیمپریچر بڑھ گیا ہے اپ ٹو 100 ڈگری سیلسیس. پھر کہتے ہیں کہ مولر ہیٹ کیپیسٹی آف واٹر از 75.24، یعنی C جو مولر ہیٹ کیپیسٹی کا سمبل ہے تو وہ ہے 75.24 جولز. تو ویری ایزی فارمولا ہمارے ساتھ، وہ فارمولا یہ تھا کہ Q از ایکل ٹو N نمبر آف مولز مولر ہیٹ کیپیسٹی اینڈ چینج ان ٹیمپریچر. اب اس میں ویلیوز لگاتے جائیں. نمبر آف مولز جو ہیں وہ 11.8 ہیں، ملٹیپلائڈ ہیٹ کیپیسٹی از 75.24 جولز، اور ڈیلٹا T تو T2 100 ہے مائنس 27، تو 100 مائنس 25 بیکمز 75 ڈگری سیلسیس، تو یہاں پہ ہو جائے گا 75. ان کو ہم ملٹیپلائی کریں گے تو وی ول گیٹ دی ٹوٹل اماؤنٹ آف ہیٹ، جو کیلکولیٹر سے میں کیلکولیٹ کروں گا. تو 66,587.4 جول اس کا یونٹ بچے گا. اب یونٹ اس کا کیسے بچا؟ تو یہاں پہ یہ ڈگری سیلسیس تھا،
یہاں پہ 75.24 جولز پر مول پر سیلسیس یہ تھا اور یہ مول تھا. تو مول کے ساتھ کنسل ہوا، سیلسیس کے ساتھ، اور جول جو ہے اس کا یونٹ بچ گیا ہے. تو اس قسم کی چھوٹی چھوٹی کیلکولیشن آپ سے مانگی جا سکتی ہیں. ایک اور ایگزامپل دیکھیں. When 50 cubic centimeter of 2 mole per dm cube HCl is added to 50 cubic centimeter of 2 mole per dm cube of sodium hydroxide solution, then the temperature rises 13.6 degrees Celsius. یعنی جب ان دونوں کو ملایا گیا سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کے اتنے مولر سلوشن اور HCl، تو ٹیمپریچر بڑھا 13.6 ڈگری سیلسیس ہوا. کہتے ہیں کہ فائنڈ دا نیوٹرلائزیشن پر مول اسپیسیفک ہیٹ آف واٹر از 4.2 جول پر گرام پر سیلسیس. تو کہتے ہیں کہ اب پانی کا جو ہے یہ اسپیسیفک ہیٹ معلوم کریں، وین اسپیسیفک ہیٹ آف واٹر جو ہے وہ اتنا ہے. تو اس کو اب ہم نے معلوم کرنا ہوگا کہ یہ کتنا بنے گا. تو فرسٹ آف آل دیکھیں کہ ہمیں ایکویشن چاہیے. ایکویشن جو ہے اس میں HCl جب سوڈیم ہائیڈروکسائڈ سے ملے گا تو ہمیں سوڈیم کلورائڈ دے گا اور واٹر پروڈیوس ہو جائے گا. اب اس دوران کتنا پانی پروڈیوس ہوا تو اس کے مطابق ہی ہمیں اس کا ہیٹ بھی ملے گا، ہیٹ آف نیوٹرلائزیشن. تو اب یہاں ایکویشن میں تو 1 مول HCl 1 مول سوڈیم ہائیڈروکسائڈ سے مل رہا ہے، لیکن وہاں پہ 1 مولر نہیں ہے. تو فرسٹ آف آل ہم نے ادھر ان سے ان کی مولیرٹی مولز معلوم کرنے ہوں گے. تو جب ہم مولز معلوم کریں گے تو جو HCl 50 کیوبک سینٹی میٹر ہے اس کو پہلے لیٹر میں کنورٹ کرو، کیونکہ مولیرٹی لیٹر میں کنورٹ ہوتی ہے. تو یہاں پہ ہم لیں گے کہ لیٹر آف HCl از ایکل ٹو 50 کیوبک سینٹی میٹر کو 1000 پہ ڈیوائڈ کرو گے تو آپ کو یہ DM کیوب یا لیٹر میں کنورٹ ہو کے ملے گا. تو 0 کے ساتھ ختم ہوا تو یہ 0.05 لیٹر یا کیوبک ڈیسی میٹر. اسی طرح پھر سوڈیم ہائیڈروکسائڈ جو ہے وہ 50 کیوبک سینٹی میٹر ہے، تو لیٹر آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ وہ بھی دا سیم ہمیں ملے گا 0.05 لیٹر. اچھا، اب مولیرٹی دونوں کی دی گئی ہے. مولیرٹی جو ہے وہ HCl کی مولیرٹی ہے. مولیرٹی آف HCl از ایکل ٹو 2 مول پر DM کیوب یا پر لیٹر. دونوں یونٹ کو میں استعمال کرتا ہوں تاکہ دونوں کے ساتھ آپ فیملیئر ہو جائیں. پھر سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کی دی گئی ہے تو وہ بھی 2 مول پر DM کیوب ہے. تو مولیرٹی آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ از ایکل ٹو 2 مول پر DM کیوب. اچھا، اب اس مولیرٹی سے ہم نے مولز معلوم کرنے ہیں. تو وی نو دیٹ مولیرٹی از ایکل ٹو مولز N ڈیوائڈیڈ بائی والیوم ان لیٹر یا کیوبک ڈیسی میٹر. تو یہ ہم لیتے ہیں DM کیوب. تو اب اگر ہم والیوم کو مولیرٹی سے ملٹیپلائی کریں گے تو N مل جائیں گے. تو مول از ایکل ٹو مولیرٹی ملٹیپلائڈ دی والیوم. تو اسی ریلیشن کو استعمال کر کے مولز آف HCl ہو جائیں گے. مولز آف HCl از ایکل ٹو مولیرٹی. تو مولیرٹی اس کی 2 مول پر DM کیوب ہے، ملٹیپلائڈ اس کا والیوم ہے دس ون 0.05. تو اس کی مولیرٹی ہو جائے گی مول ہو جائیں گے 0.10 مول.
इसी तरह सोडियम हाइड्रोक्साइड भी मोलरिटी 2 है और उसका वॉल्यूम जो है 0.05 है, तो ये भी हो जाएगा 0.10 मोल। तो अब हमें इनके मोल्स मिले कि रिएक्शन में एक्चुअली जो HCl है वो 0.10 मोल मिल रहा है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, और सोडियम हाइड्रोक्साइड भी 0.10 मोल है, और आगे जाके इनसे सोडियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है, तो स्टोइकियोमेट्री के मुताबिक वो भी 0.10 मोल बनेगा, और प्लस H2O बन रहा है तो वो भी 0.10 मोल बनेगा। अब हमें जस्ट पानी चाहिए और पानी से ही हम ये कैलकुलेशन करेंगे। तो हमने अपने लिए कैलकुलेशन बराबर की। अब हम फाइनल कैलकुलेशन की तरफ जाएंगे, और वो ये है कि Q इज इक्वल टू मोल्स मल्टीप्लाइड C मल्टीप्लाइड डेल्टा T। इस इक्वेशन में जो पानी बना है दैट इज़ 0.1 मोल, तो ये हुआ 0.1 मोल, मल्टीप्लाइड पानी की कैपेसिटी 4.2 जूल है, तो ये हुआ 4.2, और मल्टीप्लाइड डेल्टा T, तो टेम्परेचर राइज वहाँ पे हुआ है। उन्होंने ये इनिशियल फाइनल नहीं बताया कि बस टेम्परेचर राइज हुआ, तो मीन के 13.6 ही वो चेंज आया, तो ये हुआ 13.6। इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें पानी का जो 0.1 मोल में जो हीट चेंज होगा वो मिल जाएगा। तो कैलकुलेटर से मल्टीप्लाई करूं तो हमें मिलेगा 5.71 मिल जाएगा पर 0.1 मोल, पर 0.1 मोल। लेकिन वो कह रहे हैं कि पर मोल में आप इसकी कर दें कि फाइंड हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन पर मोल, तो इसको 0.1 पे डिवाइड करें तो फिर हमें मिल जाएगा पर मोल। तो पर मोल फिर हमें ये मिल जाएगा कि पर मोल ऑफ वाटर पर मोल ऑफ H2O is equal to 5.71 divided by 0.1, तो हमें फाइनल मिलेगा 57.1 जूल per mole of water. So this is the heat of neutralization of water from this reaction. तो देखें रिएक्शन में था कि पानी कितना बन रहा है वो हमें HCl और सोडियम क्लोराइड से पता लगेगा। अब HCl और सोडियम क्लोराइड की गिवन मोलरिटी दी गई थी, तो गिवन मोलरिटी में ये क्यूबिक सेंटीमीटर में दिए गए थे। हमने फर्स्ट ऑफ ऑल क्यूबिक सेंटीमीटर को लीटर में कन्वर्ट किया ताकि उससे हम मोल्स मालूम करें। तो हमने पहला स्टेप ये किया कि लीटर को उसमें कन्वर्ट किया मोल पर लीटर में क्यूबिक सेंटीमीटर को, और फिर आगे उसको हम मोलरिटी से हमने मोल्स मालूम किए, तो ये हमारा थर्ड हुआ मोल, सेकंड हुआ मोल, और मोल से फिर हमने इक्वेशन कैलकुलेट स्टोइकियोमेट्री की, तो थर्ड हमारा ये हुआ कि इतने मोल सोडियम क्लोराइड और HCl से कितना पानी बनेगा, तो पानी हमने कैलकुलेट किया, और फिर पानी की वैल्यू फोर्थ स्टेप में इधर लगाई, और हमने उसमें 0.1 मोल पानी का हीट कैलकुलेट किया, और 0.1 को फिर इजीली हमने फिफ्थ स्टेप में पर मोल में कन्वर्ट किया।